बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। उकाड़ा यूनिवर्सिटी में यौम दफ़ा की तकरीबात। अफवाज पाकिस्तान के साथ इज़हार एकजहती मुल्क के दफ़ा को नाकाबिल तस्खीर बनाने पर हमें पाक फौज पे फ़ख्र है। प्रोफेसर जावेद अख्तर, हमें रियासती इदारों के खिलाफ प्रोपोगंडा को रद्द करना चाहिए। प्रोफेसर वीसी, प्रोफेसर वाजिद, मुख्तलिफ शोबाजात के तलबा ने तकरीब में मिली नग़मे और तकारीर पेश की। तकरीब के अख्ताम पर प्रोफेसर वाजिद ने फैकल्टी मेंबरान और इंतजामी अफसरान के हमरा कैंपस में शिरकत भी की। लोरालाई से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ मोहम्मद रसूल नासिर। लोरालाई पोलियो के सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर मेराज बलोच ने मीडिया को प्रेस ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि पीर 9 सितंबर से पोलियो मुहिम का भरपूर आगाज हो रहा है। पोलियो एक इमरजेंसी सूरत अख्तियार कर चुका है क्योंकि पूरे मुल्क में पोलियो के 17 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें 12 केसेस सिर्फ बलूचिस्तान के हैं, जो कि ज़ोब, कोयटा, झल, मक्सी, किला, अब्दुल्ला, पशीन, चमन और इस्लामाबाद से रिपोर्ट हुए हैं। एक ज़रूरी बात कि अल्हम्दुलिल्लाह लोरालाई में अभी तक कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ, लेकिन जो यहाँ टेस्ट भेजे गए हैं इससे मालूम हुआ है कि लोरालाई में पोलियो के असरात मौजूद हैं। लिहाजा इस सिलसिला महकमा हेल्थ, WHO और इंतजामिया इस खतरे के बायस अवाम को मीडिया के जरिए, उलमा कराम, उस्ताज़ा कराम, समाजी तंजीमों और मोतबरीन के जरिए अवाम से अपील करती हैं वो हमसे ताउन करें। तमाम इलाकों में पीर के रोज़ घर घर शाहराहों पे वैक्सीन पिलाई जाएंगे। इस मौके पर ADC अब्दुल्ला जहरी, DHO हमीद लहरी, DEO मेल के अलावा DO फीमेल फौजिया दुरानी, WHO के डॉक्टर अशरफ खान, डॉक्टर अब्दुल हमीद हाशिम अबज़ई, मीडिया के नुमाइंदों, उलमा कराम, सिविल सरकारी अरकान मौजूद थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सरगोदा का, जहां पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम के ज़ेरे तमाम सरगोदा में दफ़ाए पाकिस्तान मार्च का इनेकाद किया गया। मार्च न्यासी टावर चौक से शुरू हुआ और नूरी गेट पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। मार्च में सैकड़ों पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के कारकुनान ने शिरकत की और फ़िज़ाए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। मज़ीद तफसील इस रिपोर्ट में। सरगोदा में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़ेरे तमाम दिफाए पाकिस्तान मार्च का इनेकाद किया गया, जो न्याजी टावर से शुरू होकर नूरी गेट चौक पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। इस मौके पर सैकड़ों पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के कारकुनान ने शिरकत की और फिदा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। सरगोदा में यौम दफ़ा के मौके पर मार्च की क़ियादत प्रोफेसर मसूद कमाल, राय मुनीर अहमद खरल और दीगर ने की। इस मौके पर मुकर्रिरीन का कहना था कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की जानिब से कौम को इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ का बड़ा पैगाम दिया गया है। उन्होंने कहा कि कलमा की बुनियाद पर हासिल किए गए मुल्क में इस एक झंडे तले सारे इख्तिलाफ़ात भुलाकर इकट्ठे होकर दुश्मन का मुकाबला करना होगा। इस वक्त मुल्क हालत जंग में है। दुश्मन के बड़े बड़े मंसूबे हमारे खिलाफ हैं। पाकिस्तान कौम फौज की पुश्त पर खड़े होकर दुश्मन का मुकाबला करे। पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के अवाम यकजान है, एक दूसरे से मोहब्बत करने वाले हैं, हमें एक दूसरे से दुश्मन है। इस मौके पर सीनियर रहनुमा राय मुनीर अहमद खरल ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक फिजाइया के हवाबाजों ने सितंबर 1965 की जंग में जुर्रत, शुजाअत, बहादुरी की वो दस्ताने रकम की जिस पर पूरी कौम को फ़ख्र है। पाक भारत जंग के दौरान MM आलम ने दुश्मन के तैयारे गिराकर आलमी रिकॉर्ड बनाया। पाक फिजाइया के हवाबाजों की जुर्रत, शुजाअत और बहादुरी पर हुकूमत पाकिस्तान ने सरगोदा को हिलाल इस्तक़लाल से नवाजा। उन्होंने कहा कि खैबर से कराची तक पूरी कौम सी सप्लाई दीवार की तरह अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। बिलाशुबा 6 सितंबर तईद अहद का दिन है। आज के दिन हम ये अहद करते हैं कि वतन अजीज़ के दिफा में जाने कुर्बान करने से भी गुरेज ना करेंगे और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देते हुए तमाम इख्तिलाफात पस पुश डालकर नजरिया पाकिस्तान और सरहदों के दिफा हमारा अव्वलीन तरजीह है। इस मौके पर शुरका ने हाफिज सईद की रिहाई का मुतालबा किया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से फिजा गूंजती रही। आखिर में मुल्क और कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए ख़ुसूसी दुआएं की गईं। सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सियालकोट की जानिब। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सियालकोट राना उमर फारूक की पुलिस लाइन में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन वर्किंग जर्नलिस्ट इत्तेहाद ग्रुप के ग्रुप लीडर अनवर हुसैन बाजवा की क़यादत में तारीफ़ी मीटिंग हुई। मीटिंग में DPO सियालकोट राना उमर फारूक ने कहा कि पुलिस और सहाफ़त का चोली दामन का साथ है। मीडिया न सिर्फ माशरे की इस्लाह के लिए आईने का किरदार अदा करता है बल्कि मज़लूम तबकात के मौसर आवाज़ बनकर इंसाफ की फराहमी में पुलिस की रहनुमाई करता है। राना मोहम्मद जमीर अंजुम, ब्यूरो चीफ जनूबी पंजाब सियासत न्यूज़ की
رپورٹ کے مطابق اسکول کی عمارت میں کرنٹ آنے سے غریب خاندان کا خود کفیل جاں بحق۔ تفصیلات کے مطابق شجاع آباد کے نواحی علاقے چک RS نجی ہاؤس ہائی اسکول کی عمارت میں کرنٹ آ گیا، جس کے نتیجے میں غریب خاندان کا خود کفیل جعفر حسین گولڈی موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ کے مطابق شہری کی موت واپٹا اسکول انتظامیہ کی غفلت کا ایک ثبوت ہے۔ دوسری جانب شہریوں نے حکام بالا سے واقعے کی نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ رانا محمد جمیل انجم، بیورو چیف جنوبی پنجاب سیاست نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز۔ سمندری کرما والی حویلی میں شریف فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 25 اجتماعی شادیوں کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں 4 مسیحی جبکہ 21 مسلم جوڑوں کی شادیاں کی گئی۔ سمندری کرما والی حویلی میں شریف فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 25 اجتماعی جوڑوں کی شادیوں کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں جوڑوں کو کھانا، جہیز اور دیگر سامان دیا گیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ممبر قومی اسمبلی چودھری شہباز بابر نے کہا ہے کہ وہ والدین کی دعاؤں کی بدولت آج اس منصب پر موجود ہیں۔ ان کے والدین نے انہیں اچھے اور نیک کاموں پر لگایا۔ انہوں نے کہا کہ اجتماعی شادیوں کا مقصد مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دینا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جاپان اور بزنس فورم کے چیئرمین چودھری امتیاز عالم نے کہا ہے کہ مادر وطن کے دفاع کے لیے پاک افواج کی طرح پاکستانی قوم بھی ہمہ وقت تیار ہے اور ملک کے استحکام پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہماری بہادر مسلح افواج نے دہشت گردی کے عفریت کو شکست دے کر عوام کو بھرپور تحفظ فراہم کیا اور اپنا آج قربان کر کے ہمارے کل کو محفوظ بنایا، جسے جتنا سراہا جائے کم ہے۔ فوج کے خلاف سازشیں کرنے والے ملک کو عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتے ہیں، جن کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے حکومت اور اداروں کے ساتھ ساتھ عوام کو بھی حب الوطنی کے تحت اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ خبر شامل کہتے ہیں شیخوپورہ سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے سابق پولیٹیکل اسسٹنٹ حاجی علی احمد صابری نے کہا ہے کہ دفاع وطن کے لیے فوج پاکستان کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ جب دشمن نے وطن عزیز کو میلی آنکھ سے دیکھا اور جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی، فوج پاکستان نے قوم کے ساتھ مل کر ملک کا دفاع بڑی جوان مردی سے کیا۔ جب ازلی دشمن بھارت نے اچانک پاکستان پر حملہ کیا تو ہمارے فوجی جوانوں نے دشمن کے عزائم خاک میں ملا کر رکھ دیے اور دشمن فوج کو ایسا ناقابل فراموش جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ خبر شامل کہتے ہیں شیخوپورہ سے۔ سنی علماء کونسل کے ضلعی صدر حافظ محمد اشفاق گجر نے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں جنوبی ایشیا کے 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان فلیش پوائنٹ ہیں۔ مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق علاقائی امن اور ترقی کے لیے ضروری ہے۔ پاکستانی قوم اپنی قومی اور بین الاقوامی ذمہ داریوں سے بخوبی آگاہ ہے اور مقبوضہ کشمیر کی تحریک حریت کو اجاگر کرتے رہیں گے۔ آزادی کی یہ جنگ صرف کشمیریوں کی نہیں بلکہ پاکستانی قوم کی بھی ہے، کیونکہ کشمیری الحاق پاکستان کی خاطر 7 دہائیوں سے جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سیاست نیوز بیورو چیف رانا ندیم کے مطابق سرگودا ہفتہ کی رات شہر میں موسلا دھار بارش۔ کمشنر بارشی پانی کے اخراج کے عمل کی نگرانی کے لیے خود بھی میدان میں آ گئے۔ کمشنر کا ماڈل ٹاؤن، نیا پرانا سیٹلائٹ ٹاؤن، ٹی موڑ، لاری اڈا روڈ، یونیورسٹی روڈ، خوشاب روڈ، شہر کے اندرون آبادیوں کا دورہ، ماڈل ٹاؤن، فاضل ٹاؤن، سلان والی روڈ، جناح کالونی ڈسپوزل کا معائنہ۔ کمشنر کا محمدی کالونی واٹر سپلائی کا بھی دورہ۔ COMC کے واٹر فلٹر کر کے گھروں کو فراہم کرنے بارے بریفنگ۔ پانی کے تیز رفتار نکاس کے لیے ٹیمیں سرگرم عمل۔ سڑکوں کے ساتھ نشیبی علاقوں سے بھی سکر مشینوں سے پانی کا نکاس جاری۔ انتظامی افسران بارشی پانی کی 100% نکاس تک چین سے نہ بیٹھیں۔ کمشنر جہاں زیب اوان۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سیاست نیوز بیورو چیف رانا ندیم کے مطابق یونیورسٹی آف سرگودا میں پاکستان کا یوم دفاع ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ یوم دفاع کے سلسلہ میں یونیورسٹی آف سرگودا نے ریاض شاد ہم نصابی فورم کے زیر اہتمام تقاریر اور ملی نغموں کے مقابلہ جات سمیت مختلف تقاریب منعقد کی، جن میں افواج پاکستان کی قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے قومی دفاع کی اہمیت اور جذبہ حب الوطنی کی ضرورت کو اجاگر کیا۔ یوم دفاع کی مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس نے پاکستان کے دفاعی تاریخ، افواج پاکستان کی قربانیوں اور قومی یکجہتی پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ یوم دفاع ہمیں 6 ستمبر 1965 کی یاد دلاتا ہے، جب دشمن نے ہمارے ملک پر جارحیت کی، لیکن ہماری بہادر افواج نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے دشمن کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دیا۔ خبر شامل کہتے ہیں اجنیا والا ہمارے نمائندہ سیاست نیوز سید شمشاد علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق یوم دفاع پاکستان کے سلسلہ میں تبدیلی حلال استقلال کے مرکزی تقریب المسلم پبلک اسکول اور کالج میں منعقد ہوئی۔ مہمان خصوصی سید عمران ناصر، سید سجاد علی اور ڈائریکٹر سید ناظم حسین نے تبدیلی حلال استقلال کی رسم انجام دی۔ اجنیا والا سادات تنظیم شہری دفاع سید نثار علی شاہین اور سید عظمت علی ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، اسکولوں، طلباء سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ المسلم پبلک اسکول کالج کے پرنسپل، اسکاؤٹس کے دستوں نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی۔ طلباء کے ہینڈز کے خصوصی شرکت کی۔ ڈائریکٹر سید ناظم حسین نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 6 ستمبر 1965 کو پاک فوج کے جوانوں نے بہادری اور جرأت سے بھارت کی سازش کو ناکام بنا دیا۔ اسٹوڈنٹ نے ملی نغمے اور ٹیبلو پیش کیے۔ تقریب کے آخر میں ملک اور قوم کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔
रेस्क्यू 1122 की गाड़ी तेज रफ्तारी के बायस मोटरसाइकिलों पर चढ़ गई, एक शख्स जाम भाग 5 जख्मी हो गए। सांकला हिल मड बलोचान रोड पर रेस्क्यू 1122 की गाड़ी तेज रफ्तारी के बायस मोटरसाइकिलों पर चढ़ गई, जिसके नतीजे में एक शख्स जाम भाग जबकि 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। बताया गया है कि दानिश वगैरह अपनी अपनी मोटरसाइकिलों पर सांकला हिल के नवाही गाँव मरियमाबाद में जा रहे सालाना मेला में शिरकत के लिए जा रहे थे। इस रास्ते में तेज रफ्तारी के बायस मोटरसाइकिलों के दरमियान टक्कर हो गई। हादसे की सूरत में रेस्क्यू 1122 को इत्तला दी गई, जिस पर रेस्क्यू 1122 की गाड़ी तेज रफ्तारी के बायस मौके पर मौजूद इंतजार में खड़े मोटरसाइकिल सवारों पर चढ़ गई, जिसके नतीजा में एक शख्स मौके पर जाम भाग हो गया जबकि 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर फैसलाबाद रेफर कर दिया गया।